नाज़रीन, मैं इस वक्त मियाँ चन्नू फ़िश हैचरी में मौजूद हूँ। मियाँ चन्नू फ़िश हैचरी जो है ये पंजाब की दूसरी बड़ी फ़िश हैचरी है और साउथ पंजाब के हवाले से बात की जाए तो साउथ पंजाब के हवाले से सबसे बड़ी फ़िश हैचरी मियाँ चन्नू है। नाज़रीन, आपको बताता चलूँ कि तिलापिया मछली जो है ये एक नया नाम है और इस पर अभी रिसर्चेस जारी हैं और इसकी अफादियत को उजागर करने के हवाले से, इसकी पैदावार को बेहतर करने के हवाले से फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट जो है वो बहुत तेज़ी से इस पर काम कर रहा है। मैं इस वक्त मियाँ चन्नू फ़िश हैचरी में मौजूद हूँ, जहाँ आज फ़िश हैचरी में तिलापिया मछली के हवाले से जो है एक डिपार्टमेंटल सेमिनार मुनक़िद किया है, जिसमें साउथ पंजाब भर से जो है अफसरान जो है वो यहाँ पर मौजूद हैं। और तिलापिया मछली बेसिकली ये मछली कौन सी है, किस किस्म की मछली है, इसकी अफादियत के हवाले से भी बात करेंगे और फ़िश डिपार्टमेंट है वो किस तरह से इसकी पैदावार में इजाफ़ा करने के लिए इक़दाम कर रहा है, उस हवाले से भी बात करेंगे। तो इन तमाम तर मौज़ूआत पर बात करने के लिए मेरे साथ साउथ पंजाब के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर अंसर महमूद चट्टा साहब मौजूद, उनसे मज़ीद बात करेंगे। सर, जियो न्यूज़ को टाइम देने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आप ये बताइए कि जो तिलापिया मछली है ये एक नई मछली है, क्या सोच रहे हैं कि किस तरह से आप इसको जो है वो इसकी पैदावार में इजाफा करने की कोशिश कर रहे हैं, या इसकी फ़ायदे के हवाले से बताइए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया जियो न्यूज़ का। तिलापिया फ़िश बेसिकली अफ्रीकन फ़िश है, अफ्रीका की मछली है और ये जो है इसका नॉर्मल साइज़ छोटा रहता था। पिछले चंद साल, पिछली 2 दहाइयाँ पहले कह लें कि कुछ 10 मुल्कों ने मिल के इस पे काम किया और इसका एक गिफ्ट के नाम से एक प्रोडक्ट तैयार किया जिसका बड़ा साइज़ हो जाता है। अब वो 2010 से ऑनवर्ड ये पाकिस्तान में भी इंट्रोड्यूस हो गई है। ठीक है जी। अब इस पे हम मुख्तलिफ जो है वो तजर्बात कर रहे हैं और ये पाकिस्तान में काफ़ी हद तक ये पाली जा रही है। तो इसका जो अफादियत ज़्यादा होती है, इसकी बेहतर ग्रोथ और बेहतर पैदावार लेने के लिए इसे एक टेक्निक होती है, उसे कहते हैं मोनो सेक्स कल्चर। सिंगल सेक्स ऑल मेल बनाए जाते हैं। आज जो हम यहाँ पे सारे इकट्ठे हुए हैं, जो सारे एक्सपर्ट्स मैंने बुलवाए यहाँ पूरे साउथ पंजाब की जितनी भी हैचरीज़ हैं, मुजफ्फरगढ़ से, बहावलपुर से, ठीक है जी, मुजफ्फरगढ़ में एक हमारा रिसर्च सेंटर बना हुआ है स्पेशल, उनके डायरेक्टर भी आए हैं। तो यहाँ से कुछ रिटायर्ड अफसरान जो एक्सपर्ट्स हैं, एक सईदुर्रहमान इस इलाके के हमारे, तो वो सारे हम मिल के बैठ के तो हमने ये किया कि टेक्निक जो है जो पिछले चंद सालों से डेवलप हमने की है, क्योंकि उसमें उतनी प्रोफिशेंसी शायद उस तरह नहीं आई। तो आज हम सारे बैठे हैं कि जो मोनोसेक्स बनाने का तरीक़ेकार है उसको रिविज़िट किया जाए और उसको इम्प्रूव करके और प्रॉपर तरीके से इस साल साउथ पंजाब को हम जो है SRT सीड उसे कहते हैं, तिलापिया रिवर्स टेक्निक से बनाया गया बच्चा जो है वो हम मुहैया करें फार्मर्स को जो उनकी ज़रूरत है। दूसरा जो आपने कहा कि तिलापिया बढ़ाने के लिए क्या कर रहे हैं, तो उसके लिए गवर्नमेंट ने केज कल्चर का प्रोजेक्ट शुरू किया है, जो लोगों को गवर्नमेंट सब्सिडी पे केजेस दे रही है। पिंजरों में मछली पालना जिसे कहते हैं, पंजनद पे आपने देखे होंगे, कई जगह पे और भी लग रहे हैं, साउथ पंजाब में भी और अपर पंजाब में भी। तो इसके अलावा और मुख्तलिफ जो है इसको इंटेंसिव कल्चर की टेक्निक्स हैं जिनसे तिलापिया कल्चर की पैदावार यहाँ पर बढ़ाई जा रही है। तो आप बताइए कि आप मोनोसेक्स जो है तिलापिया मछली का जो मोनोसेक्स, इसको क्यों प्रमोट कर रहे हैं? मोनोसेक्स तिलापिया जो है ये ख़ुद ब्रीड कर जाती है तालाब में, अगर दोनों सेक्स अवेलेबल हों। तो ख़ुद ब्रीड करने से एक तो तिलापिया में ओवर पॉपुलेशन हो जाती है, उसका साइज़ नहीं बढ़ता, ठीक है जी, ग्रोथ नहीं होती, फीडिंग कंपटीशन ज़्यादा हो जाता है, बच्चा ज़्यादा हो जाता है और उसका साइज़ वैसे भी नहीं बढ़ता कि जो मछली जो है वो जब अंडे बच्चे देने के लिए अपनी एनर्जी ज़ाया करेगी तो वो अपनी ग्रोथ नहीं कर सकती। तो इसलिए मोनोसेक्स बनाया जाता है ताकि वो मछली ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करे, जितना खाए उतना बढ़े और अपनी वो ख़ुद से वहाँ पर अंडे और बच्चे दे के तो अपनी नस्ल वहाँ पर बढ़ा के और तालाब को गंदा ना करे। मियाँ चन्नू फ़िश हैचरी को ये एजाज़ हासिल है कि इस हैचरी में तिलापिया मछली पर सबसे पहले जो तजुर्बात किए गए थे वो मियाँ चन्नू फ़िश हैचरी में किए गए थे। तो आपने जब ये तजुर्बात इस फ़िश हैचरी में किए हैं तो आपने कौन सी चीज़ें जो है वो नहीं पाई हैं? जी, ये बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि इसको एजाज़ हासिल है पूरे पंजाब में कि मियाँ चन्नू पे ही हमने जो तिलापिया हम लेके आए थे, इसकी ब्रीडिंग जो गवर्नमेंट सेक्टर में पहले हुई और उसकी सेक्स रिवर्सल की टेक्निक भी यहाँ पे डेवलप हुई, उसी को मद्देनज़र रखते हुए और जो टीम उस वक्त अवेलेबल थी, जिस टीम में काम किया था, उसी टीम को आज बुलाया है और इसीलिए ये स्टेशन आज हमने चुना था कि यहाँ सब हम बैठ के, ये हमारे लिए एक यादगार भी होगा हमारे कि टू स्टार्ट विद अगेन दोबारा हम यहाँ से उसी तरह काम शुरू कर रहे हैं जिस तरह हमने इसे 10 साल पहले किया था।
تو اسی لیے یہاں پہ اس کو چنا گیا ہے کہ یہاں پہ ہم کام کر کے اس کو دوبارہ یہاں سے بہتر لوگوں کو ٹریننگ دے کے ٹیکنیک سکھا کے پورے ساؤتھ پنجاب میں پھیلائیں اور اس کا فائدہ لیا جا سکے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ناظرین، ڈائریکٹر جنرل ساؤتھ پنجاب ڈاکٹر محمود انصر صاحب جو ہیں وہ گفتگو کر رہے تھے. ڈائریکٹر صاحب موجود ہے ہمارے ساتھ، ریاض الدین صاحب. سر بہت شکریہ آپ کا خصوصی ٹائم دینے کے لیے. آپ بتائیے کہ تلاپیا جو مچھلی ہے اس کی افادیت کو اجاگر کرنے کے لیے آپ کا ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ کیا اقدامات کر رہا ہے؟ جیسے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جیسے کہ ڈائریکٹر جنرل صاحب نے فرمایا کہ ہم اسی کے بات کو آگے لے کر چل رہے ہیں. ان کی ایک ویژن ہے ڈاکٹر صاحب کی کہ کس طرح ہم اس کے ٹیکنیکس کو زیادہ مؤثر بنائیں. تو اسی ٹیکنیکس کو مؤثر بنانے کے لیے ہم نے آج ایک یہاں پر ایک گیدرنگ کی ڈاکٹر صاحب کی سربراہی میں، جس میں ہمیں بہت زیادہ جو ہے وہ گائیڈنس بھی ملی لوگوں کو جو یہاں پر آئے، اور پھر ایک ریفربش ہو گئی ہماری ساری نالج کہ ہم نے کس طرح کے اس نئی ٹیکنیک سے اور اس کی پروڈکشن کو بڑھانا ہے. اس کے علاوہ جو ڈاکٹر صاحب نے جیسے بتایا کہ کیج کلچر شروع ہوا ہے، اسی کو پروجیکٹ کو لیتے ہوئے اسی طرح مظفر گڑھ میں ایک ریسرچ سینٹر سوارک کے نام سے اسٹیبلش ہو رہا ہے، جہاں پہ ہم فارمرز کو، ایسے فارمرز جن کے پاس پانی میٹھا نہیں ہے اور سیلائن واٹر ہے ان کا، تو وہاں پہ ان کو آپشنز دے رہے ہیں کہ اگر آپ کے پاس ایک چیز یہ نہیں بریڈ ہوتی یا گروتھ نہیں ہوتی ایک مچھلی کی، تو دوسری فش آپ وہاں پہ کلٹیویٹ کر سکتے ہیں. تو اس سے نہ صرف ہمارے فش کی پروڈکشن بڑھے گی بلکہ فارمرز کو اپنے ذرائع آمدن میں بڑھانے کے لیے بھی کافی مواقع ملیں گے. ٹھیک ہے. فشریز ڈپارٹمنٹ جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ تلاپیا مچھلی کو جو ہم اس پر اقدامات کر رہے ہیں، اس کی گروتھ کو بڑھانے کے حوالے سے، اس کی افادیت کو اجاگر کرنے کے حوالے سے. تو یہ اس قدر ضروری ہے کہ تلاپیا مچھلی کو ہی آپ نے پروموٹ کرنا، دیگر بہت ساری مچھلیوں کی جو اقسام ہیں وہ بھی ہیں، تو آپ زیادہ تر جو ہے وہ اس کو پروموٹ کریں، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی دیکھیے، یہ صرف پاکستان میں نہیں، پوری ورلڈ میں تلاپیا فش پہ ریسرچ پہ بھی بہت کام ہو رہا ہے اور اس کی پروڈکشن بھی بہت کام ہو رہا ہے. ایک تو یہ شارٹ ٹائم کراپ ہے، جلدی سے اس میں فارمر جو ہے نا اپنا ریونیو واپس لے سکتا ہے. دوسری یہ ہے کہ اس کی یہ ایک ایسی پیلیٹیبل فش ہے جس کی نیوٹریشن ویلیو بہت زیادہ ہے. اس وجہ سے جو ہے اس پہ فوکس کیا جا رہا ہے اور پورے ورلڈ میں کیا جا رہا ہے، صرف اس پاکستان میں نہیں ہے. اس مچھلی کا منیمم وزن کتنا اور میکسیمم وزن کتنا ہے؟ دیکھیے، اس میں 300 سے 500 گرام تک اس کا جو ہے نا وزن ہے، جو کہ مارکیٹ میں اویلیبل. جی چھوٹی مچھلی کہہ جاتی ہے، اور یہ ہے کہ ٹیسٹ میں بہت اچھی ہوتی ہے، اور اس میں فارمر جو ہے نا اپنا ایک سیزن میں 2 کراپس بھی لے سکتے ہیں. یہی وجہ ہے اس کو زیادہ پروموٹ کرنے کی بھی، اور اس کو زیادہ اس پہ ریسرچ کرنے کی بھی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ڈائریکٹر ساؤتھ پنجاب ریاض الدین صاحب ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. ڈپٹی ڈائریکٹر فشریز میاں چنو عاشر عظیم صاحب میرے ساتھ موجود ہے. سر آپ بتائیے گا کہ آج اتنے سارے مہمان آپ کے پاس آئے ہیں، قسمت کی بات ہے، مہمان نوازی تو کم لوگوں کو نصیب ہوتی ہے. تو آپ نے اس سارے سیمینار کو دیکھا ہے، میزبانی کی ہے، کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ اور فشریز کے حوالے سے کائنڈلی بتائیے گا کہ آپ کے اس فش ہیچری نے تلاپیا پر کیا اقدامات کیے؟ جی، آج ڈاکٹر انصر محمود چٹا صاحب ڈائریکٹر جنرل وائلڈ لائف اینڈ فشریز ساؤتھ پنجاب کی سربراہی میں یہاں میاں چنو میں تلاپیا کے حوالے سے میٹنگ کا انعقاد کیا گیا ہے. ان کی رہنمائی میں جو آج ہمیں انسٹرکشنز ملی اور ڈائریکشنز ملی ہیں کہ اس تلاپیا فش کو آگے فردر اس کو بہتر جو ہے وہ پروموشن اور اس کی بہتر پیداوار کے لیے فارمرز کو مہیا کرنے کے لیے کیا کیا اقدامات ضروری ہیں، اور کیسے بہتر ہم یہ اچھا سیڈ پیدا کر کے فارمرز سے کو مہیا کر کے اور اچھی پیداوار ان سے حاصل کر کے جو ساؤتھ پنجاب میں اور پنجاب میں جو ہے وہ بہتر اس فش کے جو ہے وہ فروغ کو جو ہے وہ ممکن ہم بنا سکتے ہیں. کیونکہ یہ فش جیسے ڈائریکٹر صاحب فرما رہے تھے اور ڈی جی صاحب بھی کہ یہ فش بہت پاپولر ہو رہی ہے ماسس کے درمیان میں افراد کے، کیونکہ نسبتاً کم کانٹے ہیں، اس کے فلے بھی بن جاتے ہیں، کانٹے کم ہوتے ہیں، بغیر کانٹوں کے بھی اس کا جو ہے وہ بنایا جاتا ہے، اس لیے دن بہ دن لوگوں میں پاپولر بھی ہو رہی ہے. اس آج کا مقصد بھی ڈی جی صاحب کی ڈائریکشنز کا مقصد بھی یہ ہے کہ اس فش کو باقی مچھلیوں کے ساتھ ساتھ پروموٹ کرنے کا وجہ یہی ہے کہ اس کو جو ہے وہ یہ چیپ پروٹین کا جو ہے وہ سورس ہے. تو اس لیے اس مچھلی کو جو ہے وہ بہتر یہاں پہ جو ہے وہ ہیچری میں ڈیولپ کرتے ہوئے ان ٹیکنیکس کو جو ہے وہ بہتر استعمال کرتے ہوئے ہم اسے بہتر طور پہ آگے جو ہے وہ لے کے جا سکتے ہیں. بہت شکریہ سر. ناظرین، میرے ساتھ ڈپٹی ڈائریکٹر میاں چنو عاشر عظیم صاحب موجود تھے، اور ڈائریکٹر ساؤتھ پنجاب ریاض الدین صاحب موجود تھے، اور ڈائریکٹر جنرل وائلڈ لائف اینڈ فشریز ساؤتھ پنجاب جناب ڈاکٹر انصر محمود چٹا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے تلاپیا مچھلی کے حوالے سے. اور میں آپ کو یہاں پر
पर एक ख़ास चीज़ बताता चलूँ कि मियाँ चनू जो है पहले भी मैंने जिक्र किया लेकिन दोबारा इसलिए बता रहा हूँ कि मियाँ चनू जो है ये साउथ पंजाब की सबसे बड़ी फ़िश हैचरी मानी जाती है। यहाँ पर रिसर्च सेंटर है बाकायदा, यहाँ पर मछलियों पर तजुर्बात किए जाते हैं। तो ये पाकिस्तान में मियाँ चनू की फ़िश हैचरी को ये एजाज़ हासिल है कि यहाँ पर तिलापिया मछली पर सबसे पहले जो तजुर्बा किया गया था वो इसी फ़िश हैचरी में किया गया था। और ये मेरे साथ अफसरान मौजूद हैं, इनकी गुफ्तगू आपने सुनी और आपने जाना है कि किस तरह से फ़िश डिपार्टमेंट जो है तिलापिया मछली की इफ़ादियत को उजागर करने के हवाले से, उनकी पैदावार को बढ़ाने के हवाले से या उसको पाकिस्तान में बेहतर तरीके से मुतारफ़ करवाने के हवाले से किस तरह ये इक़दामात कर रहे हैं। इसहाक़ जावेद को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।